अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सा न्यूज़ में आपका खैर मक़दम है। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद। हैदराबाद नुमाइश का आज इतवार आखिरी दिन है। 1 जनवरी को नुमाइश का आगाज़ हुआ था। जनाब अकबरुद्दीन अवैसी फ्लोर लीडर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर नुमाइश में 3 दिनों की तोसी की गई। इस मरतबा यहाँ 2400 स्टॉल्स लगाए गए हैं। कल यानी हफ्ते को तकरीबन 20 लाख से ज़ायद अफराद ने नुमाइश का मुशाहिदा किया था। वाज़ेह रहे कि हैदराबाद की सनती नुमाइश न सिर्फ रियासत बल्कि मुल्क भर में मशहूर है। ख़ास तौर पर हैदराबाद आने वाले सयाह नुमाइश देखने के लिए ज़रूर आते हैं। रियासत तेलंगाना ज़िले खम्मम में मालगाड़ी पटरियों से उतर गई। इस हादसे में किसी के ज़ख्मी होने का या कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली है। यह वाक़या खम्मम विजयवाड़ा रूट पर पालातरा पाउड में आज सुबह पेश आया। ज़राए के मुताबिक जैसे ही ट्रेन गेट 113 के करीब पहुंची, ज़ोरदार आवाज़ के साथ ट्रेन की कुछ बोगियां रेलवे ट्रैक से मुकम्मल तौर पर उतर गई। रेलवे के हुक्काम के मुताबिक तकनीकी खराबी के बायस पेश आया। हादसे के बाद खाजीपेट से विजयवाड़ा जाने वाली ट्रेनों को रोक दिया गया था और जिस वक्त ये वाक़या पेश आया वहाँ मौजूद किसी शख्स ने सेल फ़ोन में इसकी मंजरकशी कर ली। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने वादे किया है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आखिरी तारीख से पहले इलेक्टोरल बॉन्ड्स के अतिय दहिंदगान और उसूल कुनिंदगान के तमाम तफसीलात शाये करेगा। राजीव कुमार ने उड़ीसा के भुवनेश्वर में आने वाले लोकसभा और रियासती इंतखाबात के लिए इंतखाबात की तैयारियों का जायज़ा लेने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात कही। यहाँ यह जिक्र बेजा ना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को हाल ही में हिदायत दी थी कि वो फौरी तौर पर इलेक्टोरल बॉन्ड्स को रोक दें और हिदायत दी थी कि वो 6 मार्च तक सियासी पार्टियों को अतिया देने वाले तमाम अफराद की फहरिस्त इंतखाबी कमीशन को पेश करें। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को यह हिदायत भी दी थी कि वो जारिया साल 13 मार्च तक इलेक्टोरल बॉन्ड्स के अतिय दहिंदगान और उसूल कुनिंदगान के तमाम तफसीलात शाये करें। उन्होंने वोटिंग किस तरह से होगी इस मसले पर कहा है कि अगले इंतखाबात में वोटिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों या बैलेट पेपर्स का इस्तेमाल किया जाएगा। इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक काम किया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऐसी कई दरख्वास्तों की समाअत कर रहा है जिसमें बैलेट पेपर्स के ज़रिए वोटिंग करवाने का मुतालबा किया जा रहा है। इसराइल में नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करते हुए लोग सड़कों पर उतर आए हैं। हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग को 4 माह से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। जुमे की रात देर गए दारुल हुकूमत तेल अवीव में हज़ारों अफराद ने हुकूमत के खिलाफ रैली निकाली। एहतजाजियों ने इसराइल में फौरी इंतखाबात का मुतालबा करते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि हुकूमत अपने मफादात के लिए काम कर रही है। एहतजाजियों के हाथों में प्ले कार्ड्स थे जिस पर नेतन्याहू के खिलाफ तनकीद तहरीर की गई थी। यह एहतजाज सिर्फ एक मुकाम पर नहीं बल्कि कई मुकामात पर हुआ। दिगर मुकामात पर हुए एहतजाज में हमास के हाथों यरगमाल बनाए गए शहरियों को फौरी तौर पर रिहा करवाने और उन्हें घर लाने के नारे लगाए जा रहे हैं। वाज़ेह है कि इसराइल के दारुल हुकूमत तेल अवीव में एहतजाजी हमास के साथ जंगबंदी के लिए हुकूमत पर दबाव डालते हुए मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं। इसराइलियों के एक बड़े तबके में अदम एतमाद की लहर पाई जाती है और वो इसके लिए ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म को करार दे रहे हैं। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाके केसरा में एक जोड़े ने क्रेडिट कार्ड कंपनी के अमले की हरासानी से तंग आकर ख़ुदकशी कर ली। इस जोड़े ने अपने 2 बच्चों को नानी के घर भिजवा कर इज्तिमाई तौर पर ख़ुदकशी कर ली। तफसीलात के मुताबिक 40 साल श्रीनिवास और अपनी बीवी 35 साल भाग्या और 2 बच्चों के साथ केसरा इलाके में रहता था। यह जोड़ा माली तौर पर काफ़ी परेशान था और उन्होंने क्रेडिट कार्ड से 2 लाख रुपये की रकम बतौर क़र्ज़ हासिल की थी और क़र्ज़ की रकम अदा न करने पर कंपनी का अमला उन्हें हरासा कर रहा था। 2 दिन कबल कंपनी के कुछ लोग इनके घर पहुंचकर रकम की अदायगी के लिए काफ़ी हंगामा किया, जिससे पड़ोसी जमा हो गए। इस वाक़े पर बेइज्जती महसूस करते हुए शौहर बीवी ने ख़ुदकशी का फ़ैसला कर लिया। कल रात उन्होंने अपने बच्चों को यह कहकर नानी के घर भेज दिया कि वो कुछ देर बाद वहाँ आएंगे। बादशाह उन्होंने इज्तिमाई तौर पर जरासीम कुछ दवा पी ली, जिसके नतीजे में इनकी मौत हो गई। इंतहाई इक़दाम से कबल उन्होंने खुदकुश नोट छोड़ा, जिसमें इंतहाई इक़दाम की वजह माशी परेशानियाँ बताई गई है।
محبوب نگر ضلع کے ایک گاؤں میں 21 آوارہ کتوں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ اس غیر انسانی حرکت پر سخت تنقید کی جا رہی ہے، جس کے بعد پولیس نے اس طرح کی حرکت کرنے والوں کی تلاشی شروع کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق یہ واقعہ محبوب نگر ضلع کے پوناکول گاؤں میں پیش آیا۔ نامعلوم مسلح بدماشوں نے 21 آوارہ کتوں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا، جبکہ فائرنگ میں کچھ کتے زخمی بھی ہوئے ہیں۔ محکمہ اینیمل ویلفیئر نے فائرنگ سے مرنے والے کتوں کا پوسٹ مارٹم کیا۔ واقعے کے بعد پولیس نے آرمز ایکٹ اور جانوروں پر ظلم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے، تاہم ابھی تک ملزمان کی شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ SSI سری نواس نے بتایا کہ جس علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا ہے وہاں CCTV کیمرے نہ ہونے کی وجہ سے تحقیقات میں پیش رفت نہیں ہو رہی ہے۔ اس پس منظر میں حکام علاقے میں CCTV کیمرہ لگانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ کتوں کو گولی مارنے کی وجہ سے متعلق تحقیقات کی جا رہی ہے، تاہم اس واقعے میں 2 کتوں کی موت زہر کھانے سے ہونے کا شبہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، کیونکہ انہیں گولی نہیں لگی۔ میں ان چاروں کو کہہ رہا ہوں کہ آؤ نکل کر آؤ سیمانچل کی سرزمین پر اور بولو ویسی کے بارے میں تم میں دم ہے تو بتاؤ آ کے تم لوگ۔ اختر علی ایمان کا آپ نے ہمیشہ ساتھ دیا۔ اختر علی ایمان ہی نے بتا دیا آپ کو کہ کیسے 4 تو بھاگ گئے، بندروں کی طرح دیوار کود کر بھاگ گئے۔ میں ان چاروں کو کہہ رہا ہوں کہ آؤ نکل کر آؤ سیمانچل کی سرزمین پر اور بولو ویسی کے بارے میں تم میں دم ہے تو بتاؤ آ کے تم لوگ۔ اور حد تو یہ ہو گئی، یہاں کے جو ودھائک ہیں، یہاں کے جس کو آپ اور ہم نے ان کے لیے بڑی محنت کی، آپ نے کیا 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 اللہ ہی جانتے ہیں۔ وہ کیا کیے؟ تیجسوی سے دولت لیے، دبئی میں ہوٹل کھولے، ہوٹل کا نام کیا لکھا؟ حیدرآبادی بریانی۔ چلو شکریہ آزاد، کم سے کم تم نے حیدرآباد کو یاد تو کیا اپنا ضمیر بیچ کر۔ اب بتائیے آپ یہ کیسے لوگ ہیں؟ مگر ہماری تاریخ گواہ ہے، کربلا کے میدان میں امام حسین کو شہید کرنے والے غیر نہیں تھے، مسلمان تھے۔ کربلا کے میدان میں امام حسین کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور نماز کے بعد آل رسول پر تیر برسانے والے مسلمان تھے۔ ٹیپو سلطان کو شہید کرنے والے غیر نہیں تھے، مسلمان تھے۔ سراج الدولہ کو نقصان پہنچانے والے مسلمان تھے۔ تو ہر دور میں یزید، میر جعفر اور میر صادق رہے ہیں، مگر ہم کو ان سے سبق حاصل کرنا ہے۔ میرے بھائی، اب کی بار ہم ان غداروں سے دوبارہ نہیں ڈسے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ یہ نتیش کمار اور تیجسوی یادو نے اپنے اقتدار کے نشے میں، غرور میں اور اقتدار کی دولت کا غلط استعمال کر کے انہیں سیمانچل کی آواز کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ میں نتیش کمار، تیجسوی یادو کو، نریندر موڈی کو کہنا چاہوں گا کہ تم ضمیر فرشوں کو خرید سکتے ہو، تم اپنے اقتدار اور دولت کی بنیاد پر، مگر تم سیمانچل کی آواز کو کبھی نہیں دبا پاؤ گے۔ سیمانچل کی آواز اٹھے گی انشاءاللہ تعالی، سیمانچل کی لڑائی جاری رہے گی۔ میں مر بھی جاؤں گا، میں خبر میں میری جسم گل جائے گا مٹھی میں، مگر سیمانچل کی آواز گونجتی رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ یہ ہمارا مقصد ہے۔ ہم کوئی راجنیتی صرف سطح میں یا اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے کے لیے نہیں کرتے۔ ہم سطح یا راجنیتی اس لیے کرتے ہیں تاکہ آپ کا فائدہ ہو سکے، مظلوموں کو انصاف مل سکے۔ اور آپ کی آواز یہ صرف کشن گنج کی پارلیمنٹ کی سیٹ، صرف سیمانچل کی عوام کی آواز نہیں ہے، یہ بھارت کے 100 کروڑ غریب اور مظلوم عوام کی ایک آواز بھی ہے، جو بڑی نظروں سے دیکھ رہی ہے کہ اب کے بار کشن گنج سے کون جیت کر آئے گا، جو بڑی امید لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ کون ہماری مسجدوں کی حفاظت کی آواز اٹھائے گا، کون شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی آواز اٹھائے گا۔
کون نہ صرف سیمانچل کی لڑائی لڑے گا بلکہ جو مظلوم جیلوں میں سڑ رہے ہیں ان کی رہائی کی بات کرے گا؟ کون اس اندھیرے کا خاتمہ کرے گا جو ہم کو تباہ اور برباد کرنا چاہتا ہے؟ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ لوک سبھا کے چناؤ میں آپ اختر علی مان صاحب کو اپنے ووٹ دے کر یہاں پر ان کو کامیاب کریے۔